अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, पी न्यूज़ हेडलाइंस में आपका खैर मकदम। मैं हूं बशीर नाज। खबरों की तफसीलात से पहले आए डालते हैं चंद सुर्खियों पर एक नज़र। पूंछ के 3 सेक्टरों में हिंद पाक अफवाज के माबैन गोलाबारी, तीनों इलाकों में खौफ हिरास, एक दूसरे पर जंगबंदी की खिलाफ वर्जी का इल्जाम। हिंद चीन में सरहदी तनाज़ा, हालात इंतहाई नाजुक, हम मदद के लिए तैयार, डोनाल्ड ट्रंप। 12 अक्टूबर से बैक टू विलेज प्रोग्राम के तीसरे मरहले का ऐलान, रोहित कंसल। ऑनलाइन इम्तिहानात मुनक्कद करने की इस्लामिया कॉलेज तलबा की मांग, प्रेस कॉलोनी में एहतजाज। 10वीं और 12वीं जमात के तलबा के लिए मास प्रमोशन की ABVP की अपील। पंजाबी जबान सरकारी जबानों की फहरिस्त से खारिज करना बड़ी नाइंसाफी, जगमोहन सिंह और दीगर तंजीमों का एहतजाज। महादेव मंदिर केयरटेकर की मिलीभगत खारिज इम्कान, विश्व हिंदू परिषद का इल्जाम। जाफरानी ब्रिगेडर का मकसद सिर्फ मजहबी उमूर पर वोट बैंक की सियासत है, प्रदेश कांग्रेस पार्टी। महबूबा मुफ्ती को वरीत रिहा और जम्मू कश्मीर में जल्द अज जल्द इंतखाबात मुनक्कद किए जाए, हकीम मोहम्मद यासीन का मुतालबा। हिजबुल मुजाहिदीन शुमाली कश्मीर में अपने आप को दोबारा कायम करने की कोशिश कर रही है, DIG सुलेमान चौधरी का इंकशाफ। महाराष्ट्र रियासत को तालिबानी रियासत कहकर कंगना ने करोड़ों लोगों के दिलों को मजरूह किया, शिवसेना का एहतजाज। अब खबरें तफसील के साथ। नाजरीन, पूंछ के 3 सरहदी सेक्टरों में गुज़श्ता रात पाक फौज ने पूंछ के शाहपुरा, दिगवार और केरनी सेक्टरों में LOC पर छोटे हथियारों और मार्टर शल से शदीद गोलाबारी के जरिए बिला इश्तियाल जंगबंदी की खिलाफ वर्जी की, जिससे इन इलाकों में खौफ हिरास का माहौल पैदा हुआ। दोनों मुल्कों ने एक दूसरे पर जंगबंदी की खिलाफ वर्जी का इल्जाम आयद किया है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने भारत और चीन के माबैन सरहदी तनाज़ा पर मदद की पेशकश की है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने व्हाइट हाउस में सहाफियों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि हिंद चीन सरहद पर सूरत हाल इंतहाई नाजुक है। अगर मैं इसमें शामिल होकर मदद कर सकूं तो मुझे खुशी होगी। जब उनसे ये पूछा गया कि क्या आपको लगता है कि चीन भारत को दोष दे रहा है, तो ट्रंप ने कहा कि मुझे उम्मीद है कि ऐसा नहीं होगा, लेकिन चीन यकीनी तौर पर इस जानिब बढ़ रहा है। प्रिंसिपल सेक्रेटरी बिजली रोहित कंसल ने कल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान जम्मू कश्मीर में 12 अक्टूबर 2020 से बैक टू विलेज प्रोग्राम के तीसरे मरहले का ऐलान किया है। कंसल ने बैक टू विलेज के पहले 2 मराहल को बड़ी कामयाबी करार देते हुए कहा कि यह एक अनोखा प्रोग्राम है जिसमें लोगों की तरफ से जबरदस्त पजराई हासिल हुई। जब जम्मू कश्मीर इंतजामिया के 4000 गेस्टेड अफसरान ने जम्मू कश्मीर की हर पंचायत का दौरा किया। हर एक ग्राम पंचायत में, हर एक पंचायत में 2 इंपॉर्टेंट वर्क्स जो हैं कंप्लीट किए जाएंगे, जो लोगों ने बैक टू विलेज 1 या बैक टू विलेज 2 में रेज किए थे। मैंने हो सकता है 10 डिमांड्स दी हूं, 20 डिमांड्स दी, लेकिन 2 इंपॉर्टेंट डिमांड्स कम से कम हर एक ग्राम पंचायत में की जाएंगी, मुकम्मल की जाएंगी, काम कंप्लीट किए जाएंगे। पब्लिक ग्रीवेंसेस सुनी जाएंगी। 20 दिन में योमे ब्लॉक बनाया जाएगा जो सिर्फ पब्लिक ग्रीवेंसेस सुनेगा, और सैचुरेशन ऑफ इंडिविजुअल बेनिफिशियरी ओरिएंटेड स्कीम्स, इंडिविजुअल बेनिफिशियरी ओरिएंटेड स्कीम्स में 100% प्रोग्रेस अचीव की जाएगी। ये सब 10 सितंबर से 30 सितंबर तक किया जाएगा। इधर इस्लामिया कॉलेज श्रीनगर में ज़ेर तालीम तालिब इल्मों ने ऑफलाइन इम्तिहानात मुनक्कद करने के खिलाफ एहतजाज किया। तालिब इल्मों का कहना है कि मौजूदा वबाई बीमारी और आए रोज कोरोना वायरस में इजाफे के चलते ये कहाँ का इंसाफ है कि तालिब इल्मों से इम्तिहानी मराकज में ऑफलाइन इम्तिहान लिया जाए। मीडिया से बात करते हुए उन्होंने इंतजामिया से ऑनलाइन इम्तिहानात मुनक्कद करने की मांग की है। हमने प्रिंसिपल से ये बात की, उन्होंने हमें बोला कि जो एग्जाम नहीं दे सकता है वो बाय एनुअल्स के साथ एग्जाम दे। क्या पॉसिबल है एक बच्चे के लिए, एक स्टूडेंट के लिए 1 साल ज़ाया करना? बस हमारी डिमांड इतनी सी है, आप प्लीज़ हमारे ऑनलाइन एग्जाम्स कंडक्ट करिए, हम ऑफलाइन एग्जाम देने की स्टेट में नहीं है। दरियासना ABVP के प्रदीप रैना ने जम्मू में एक एहतजाज के दौरान 10वीं और 12वीं जमातों में ज़ेर तालीम तलबा के लिए मास प्रमोशन की मांग की है। पेश है जम्मू नुमाइंदे बंटी डिगरा की ये रिपोर्ट।
نوٹیفیکیشن نکالی جا رہی ہے جے کے بوس دوارا, لگاتار ودیارتھیوں کو سنگھرش کرنا پڑا ہے, مجبور کیا جا رہا ہے. لگاتار انہوں نے پچھلی ایک نوٹیفیکیشن نکالی ہے جس میں انہوں نے کشمیر کا ودیارتھیوں کو پروموٹ کیا گیا اور جموں کے ودیارتھیوں کے لیے کوئی کسی پرکار کی راحت پردان نہیں کی. پچھلی نوٹیفیکیشن انہوں نے جموں پروونس کے کچھ کالجز کے جو جے کے بوس کے ودیارتھی ہیں ان کو پروموٹ کیا گیا تھا, لیکن اب ان کی نوٹیفیکیشن نکالی جاتی ہے, ان کو پیپر دینے کے لیے مجبور کیا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے کہ کشمیر کا جو ودیارتھی ہے اگر اس کے 2 سبجیکٹ جے کے بوس کے 10th 12th کے پیپر پاس ہیں تو اس کو پروموٹ کیا جائے گا. انیتھا یہ جموں کے لیے بیوار بالکل غلط ہے. یہ جو جے کے بوس دوارا کیا جا رہا ہے, وینا پنڈتا دوارا, اس کا کڑے شبدوں پہ ودیارتھی اس کی نندا کرتا ہے. اور 11ویں کے بھی ودیارتھی ہیں کہ جن کو بری طرح سے ان کو سنگھرش کرنا پڑا ہے, نہ ادھر کا رکھا ہے نہ ادھر کا رکھا, انہیں پرائیویٹ کر کے ان کی زندگی کے ساتھ کھلواڑ کیا جا رہا ہے. اس کے کڑے شبدوں پہ ودیارتھی اس کا نندا کرتا ہے اور یہ آشواسن کرتا ہے کہ اگر جلد سے جلد اس پہ کوئی نوٹیفیکیشن نہیں نکالی گئی اور جموں کے ودیارتھیوں کو بھی راحت پردان نہیں کی گئی تو آنے والے سمے پہ ہائر ایجوکیشن کا سوموار کو ہم گھراؤ کریں گے. اور مکھیہ مانگ میں ایل جی صاحب سے آپ کے میڈیا کے مادھیم سے یہی کروں گا کہ جلد سے جلد اس پہ کاروائی کی جائے اور ان کے خلاف انکوائری بٹھائی جائے. دھنیہ واد. پنجابی زبان کو جموں کشمیر کی سرکاری زبانوں کی فہرست سے خارج رکھنے پر آل پارٹی سکھ کوآرڈینیشن کمیٹی کے چیئرمین اور اپنی پارٹی رہنما جگموہن سنگھ نے سری نگر میں نامہ نگاروں سے بات کرتے ہوئے سخت احتجاج کی دھمکی دیتے ہوئے کہا کہ ہمیں کسی زبان کے ساتھ کوئی رنجش نہیں ہے, لیکن ہم پنجابی زبان کے ساتھ امتیازی سلوک نہیں ہونے دیں گے. انہوں نے کہا کہ اگر اس کے لیے اقدامات نہ اٹھائے جاتے ہیں تو سکھ برادری سڑکوں پر نکل کر احتجاج کریں گے. جموں کشمیر ایک بڑی سینسٹیو پلیس ہے. یہاں پہ کوئی بھی قدم چاہے یہاں کے لوگ لیں یا سرکار لے یا سینٹر کی سرکار لے, اس کے بہت امپلیکیشنز ہوتے ہیں. اس کے امپلیکیشنز ہمارے ود ان اسٹیٹ نہیں پورے ورلڈ وائڈ ہوتے ہیں, کیونکہ دنیا کی نظر اس کشمیر پہ پڑتی ہے. اب جبکہ سارے طاقتیں جو ہیں اس کی کشمیر کی ساری ایڈمنسٹریٹو طاقت وہ گورنمنٹ آف انڈیا نے اپنے ہاتھ میں لے لی ہے, وہ جہاں سے جو بھی کچھ کر رہے ہیں وہ سب اینٹی کشمیری ہو رہا ہے. وہ اینٹی کشمیری, وی آر کشمیری پیپل, سکھس آر آلسو کشمیری, یہ سب اینٹی کشمیری ہو رہا ہے. جو گورنمنٹ آف انڈیا کو سمجھ لینا چاہیے کہ ایسا کرنے سے ان کے لیے سب ٹھیک نہیں رہے گا. یہاں کون سی طاقت ان کے ساتھ چل رہی ہے, میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ کون سے لوگ ان کے ساتھ چل رہے ہیں. اگر ایسی چیزیں کرنے سے وہ میجارٹی کو بھی ناراض کرنا چاہتے ہیں, مائنارٹی کو بھی ناراض کر دیا, تو آخر ان کی منشا کیا ہے ہمارے اس کشمیر میں؟ تو لہٰذا ہم لوگ اس پر پرزور طریقے سے پروٹیسٹ کرتے ہیں کہ ایسی زبان جو ہماری پنجابی زبان جو کئی سو سالوں سے صدیوں سے یہاں پڑھائی جاتی تھی, ہمارے پڑھنے لکھنے والے کئی مسلم بڑے عالم بھی ہوئے ہیں جنہوں نے کتابیں لکھی ہیں. میاں بشیر کے جو ان کے فادر صاحب وہ ایک بہت ہی مشہور عالم ہیں, وہ بھی پنجابی میں کتابیں لکھی ہیں. اور بھی بہت سے لوگوں نے یہاں ہندو مسلم سب لوگوں نے پنجابی میں لکھا ہے. پر اگر وہ اس زبان کے ساتھ ایسا سلوک کریں گے تو یہاں سب کچھ ٹھیک نہیں ہوگا. وہی جموں کشمیر میونسپل کارپوریٹرز نے بھی پنجابی زبان کے ساتھ امتیازی سلوک پر احتجاج کے دوران مرکزی سرکار سے پنجابی زبان کو سرکاری زبان میں شامل کرنے کی مانگ کی ہے. ادھر جموں کشمیر لبانہ سوشل ریفارم اسمبلی آر ایس پورہ نے بھی ایک بڑی احتجاجی ریلی منعقد کی جس میں پنجابی زبان کو سرکاری زبان میں شامل کرنے کی مانگ کی گئی ہے. جموں سے پی نیوز کے نمائندے بنٹی ڈگرا کی رپورٹ کے مطابق جموں کے قدیم اور تاریخی مندر پنو تختر مہادیو کی اراضی پر کچھ نجی کھلاڑیوں کو فائدہ پہنچانے کے لیے ایک انڈور اسٹیڈیم قائم کرنے کے خلاف عوام میں زبردست ناراضگی پائی جاتی ہے. اسی دوران پردیش کانگریس پارٹی کے رہنماؤں نے ایک پریس کانفرنس کے دوران کہا کہ جس طرح سے بی جے پی کی قیادت میں جے ایم سی نے ملک کے ایک انوکھے مندر کی زمین پر قبضہ کرنے کی سازش کی ہے, اس سے یہ ثابت ہو رہا ہے کہ زعفرانی بریگیڈ کا مقصد صرف مذہبی امور پر ووٹ بینک کی سیاست کے علاوہ تمام غیر قانونی ذرائع سے پیسہ کمانا ہے. جموں کشمیر میں سیاسی عمل شروع کرنے کے لیے سیاسی لیڈروں بشمول سابقہ وزیر اعلیٰ محبوبہ مفتی کو فوری طور رہا کرنے کی اپیل کرتے ہوئے پی ڈی ایف کے چیئرمین حکیم محمد یاسین نے جموں و کشمیر میں جلد از جلد عوامی حکومت قائم کرنے کا بھی مطالبہ کیا ہے تاکہ لوگوں کے سیاسی و سماجی و ترقیاتی امنگوں کو پورا کیا جا سکے. حکیم محمد یاسین نے ان باتوں کا ذکر بلاک سوکھناگ خان صاحب کے پی ڈی ایف سے وابستہ ورکروں کے ایک روزہ کنونشن سے خطاب کرتے ہوئے کیا.
शुमाली कश्मीर के डीआईजी सुलेमान चौधरी ने गुज़श्ता रोज पटन एनकाउंटर में मारे जाने वाले 3 अस्करियत पसंदों के बारे में तफसीलात देते हुए कहा कि 4 साल बाद बारामूला में हिजबुल मुजाहिदीन के 3 शिद्दत पसंदों रावतपुरा के शफकत अली खान, डेलना और पुराने कस्बे बारामूला के हुनान बिलाल सोफी की हलाकत के बाद ऐसा लगता कि हिजब शुमाली कश्मीर में अपने आप को दोबारा कायम करने की कोशिश कर रही है, लेकिन हम उनकी तमाम कोशिशों को नाकाम बनाने पर कायम हैं। इधर शिवसेना बाला साहब ठाकरे जम्मू कश्मीर यूनिट ने बीजेपी के एक लीडर कंगना के बयान पर जबरदस्त एहतजाज करते हुए उनके खिलाफ एफआईआर दर्ज करने की मांग की है। शिवसेना के लीडरों का कहना है कि कंगना ने महाराष्ट्र रियासत को तालिबानी रियासत कहकर कंगना ने करोड़ों लोगों के दिलों को मजरूह किया है। शिवसेना बाला साहब ठाकरे जम्मू कश्मीर इकाई, विशेषकर आज महिला इकाई हमारे साथ है। इनको बहुत रोष है कंगना रनावत के उस बयान को लेकर जिसके अंदर उसने महाराष्ट्र की तुलना, जो हमारे देश की आर्थिक राजधानी है, उसकी तुलना उसने पीओके और तालिबान के साथ कर दी है। हम कंगना रनावत से पूछना चाहते हैं कि वो कब पाकिस्तान के पीओके अंदर गई थी, कब वो तालिबान के अंदर गई थी कि आज उन्हें महाराष्ट्र मुंबई जैसा शहर पीओ की तरह महसूस हो रहा है। मैं उनसे पूछना चाहता हूं कि एक तो वो अपने राजनीतिक बयानों से बाज आएं और हमें बताएं कि अगर महाराष्ट्र पीओके की तरह है तो कश्मीर के बारे में उनका क्या विचार है। हम पूरे रोष के साथ उनका यहाँ पर जो है पुतला फूंक रहे हैं, यहाँ पर उनके पोस्टरों को आग के हवाले कर रही है हमारी महिला विंग मीनाक्षी छिब्बर के नेतृत्व के अंदर, और पूरे महाराष्ट्र को नहीं पूरे देश की छवि उन्होंने खराब की है। इसी के साथ खबरों का ये शुमारा इख्तिताम को पहुंचा। अगले शुमारे में आपसे फिर मुलाकात होगी। पी न्यूज़ को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर करिएगा। खुश रहो, आबाद रहो, कोरोना से महफूज रहो। दीजिए अपने मेजबान बशीर नाज को इजाजत। खुदा हाफिज।